अय्युहल्लज़ीन आमनू, दूसरा हुक्म, अहले ईमान, ला तरफ़ऊ अस्वातकुम फ़ौक़ सौतिन नबी, इस इज्जत वाले नबी की आवाज से अपनी आवाज ऊंची न करना। वला तजहरू लहू बिलकौल कजहर बादकुम लिबाद, और जिस तरह एक दूसरे से चिल्लाकर बात करते हो मेरे नबी से न करना। अन तहबत आमालुकुम व अंतुम ला तशऊरून, कहीं तुम्हारे अमल बर्बाद न कर दिए जाएं और तुम्हें पता भी नहीं चलेगा। एक है जब्त करना, एक है हब्त करना। जो चीज जब्त हो सुलो पर वापसी हो जाती है, और जो चीज हब्त जाया कर दी जाए वो नाराजगी खत्म भी हो वापस नहीं होती। कहा मेरे नबी की आवाज से तुम्हारी आवाज भी ऊंची हो गई तो अमल जाया कर दूंगा, तुम्हें पता भी नहीं चलने दूंगा। तुम समझोगे हमारे दामन में बड़ी नेकियां हैं, लेकिन पल्ले में कुछ भी नहीं होगा, सारे अमाल लुट जाएंगे अगर मेरे नबी की आवाज से तुम्हारी आवाज भी ऊंची हो। ये इतनी नाजुक बारगाह है। अल्लामा इकबाल अलैहिर्रहमा ने इज्जत बुखारी के शेर को अपने कलाम में दर्ज किया है। अदब गाहेस ज़ेरे आसमां अज अर्श नाजुक तर, नफस गुम कर दमी आयत जुनैदो बायजीदी। कहते हैं ये वो इज्जत वाली बारगाह है जहां जुनैद बगदादी और बायजीद बुस्तामी आए, वो भी सांसों को रोक के आए। यहां सांसों का शोर भी बेअदबी कहलाता है। ये इतनी अजीमुल मर्तबत बारगाह है कि यहां आवाज का लहजा भी बुलंद न होने पाए। और सहाबा इस आयत करीमा के नुज़ूल के बाद अपनी आवाजों को इतना पस्त रखते थे कि हुजूर की मौजूदगी में जब बात करते तो सरगोशी के अंदाज में करते। और ये हुजूर अलैहिस्सलाम की हयात ज़ाहरिया में भी हुक्म बाकी था, और हुजूर के वसाले बा कमाल के बाद भी हुजूर के रोज़ा नूर के पास ये अदब, इसकी रियायत करने का हुक्म उम्मत को आज भी बाकी है कि आवाज को ऊंचा न किया जाए। बल्कि इमाम मालिक की सुन्नत, जिन्हें इमाम दारुल हिजरा कहते हैं। इमाम दारुल हिजरा इसलिए कहते हैं, मदीने के नामों में से एक नाम दारुल हिजरा है, और ये सारी जिंदगी मदीना शरीफ में रहे, सिर्फ जिंदगी में एक हज किया, दूसरी मर्तबा नहीं गए। किसी ने कहा कि आइए ना हज करने के लिए चलें, हज़रत इमाम मालिक ने कहा फर्ज था मैंने अदा कर लिया। कहा नफली हज भी तो किया जा सकता है। तो इमाम मालिक कहने लगे मैं नहीं निकल सकता शहर मदीना से, कहीं मदीने से बाहर मौत ना आ जाए। हुजूर अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया जिसको इस्तिताअत हो कि वो मदीने में फौत हो तो वो मदीने में मरे, जो मदीने में फौत होगा मैं उसके ईमान की जमानत दूंगा। ये बहुत बड़ी सादत है। मैंने डॉक्टर के बी नसीम साहब को जवानुल मदीना होटल के तहखाने के अंदर देखा। एक बूढ़े शख्स के साथ वो रहते थे। किसी जमाने वो पेशावर यूनिवर्सिटी के शोबा फारसी के इंचार्ज रहे हैं, बहुत बड़ा नाम है। हजरत सुल्तान बाहू अलैहिर्रहमा की जितनी किताबें फारसी से उर्दू में उन्हीं ने मुंतकिल की हैं। तो यहाँ उनका खासा काम था, पहचान थी, इज्जत थी। मुझे भी पता था कि यहाँ क्यों रह रहे हैं, लेकिन मैंने उनको इसके बावजूद कहा कि हजरत आप यहाँ क्यों रह रहे हैं। तो उनकी आंखों में आंसू आ गए। कहने लगे मैं सिर्फ मौत का इंतजार कर रहा था। इस मर्तबा जब हम हुजूर के दियारे नूर पे गए तो एक दिन असर की नमाज पढ़ के बाहर निकले तो बकी की जानब जहां दारुल तजहीज बना हुआ है, जिन लोगों ने शहर नूर देखा है वो मंजर सामने आ गया होगा। तो वहां असर की नमाज के बाद हम चाय पीने के लिए बैठ गए। एक बूढ़ा शख्स जिसकी उम्र 70 साल के करीब हो, उसकी एक टांग लकड़ी की थी, वो हमारे पास आकर के बैठ गया और इस अंदाज से उसने हुजूर की सुन्नत दाढ़ी को खिराज पेश किया कि अगर हमारे मौजूदीन में से अगर किसी शख्स के चेहरे पे हुजूर की सुन्नत का नूर ना होता तो मुमकिन नहीं था कि वो दोबारा दाढ़ी मंडवा दे। इस अंदाज से उसने हुजूर की सुन्नत को इतने मिठे लहजे के अंदर खिराज पेश किया। और मगरिब का वक्त करीब हो गया और शाम के, मैं नहीं कहता अंधेरे छा रहे थे, मदीने की शाम भी बनारस की सुबह से हसीन है। उस देश के पत्थर भी मखमल से लगे मुझको और नूर के सांचे में हर खार ढला देखो। मदीने की शाम भी जो है वो सुबहों से हसीन है, रोशन है। बल्कि वहां जब शाम होती है लगता है दिन चढ़ाया है। तो मस्जिद नबवी के मीनारों से अजान की सदाए दिल नवाज आना चाह रही थी। हमारा जी चाह कि हम जल्दी से मस्जिद नबवी में चले जाएं, लेकिन वो बुजुर्ग अपनी बात को तूल दे रहे थे। हमने उनसे जान छुड़ाने की पोजीशन में उनको सलाम किया और कहा कि अल्लाह आपको लंबी जिंदगी दे, हम जा रहे हैं, अल्लाह हाफिज, अस्सलाम वालेकुम। जब ये लफ्ज कह करके मैं वापस पलटा तो
ان کے چہرے پہ میں نے دیکھا غصہ ہے، اور میں نے جب غور سے دیکھا تو ان کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ میں بڑا پریشان ہوا۔ میں تو پاکستان میں بھی کوشش کرتا ہوں کسی کا دل نہ توڑا جائے، اور شہر مدینہ میں اس شخص کا میرے سے کوئی دل ٹوٹ گیا، کوئی جملہ میں نے بار بار اپنے لفظوں پہ غور کیا تو میرے لفظوں میں کوئی ایسا سکل نہیں تھا جو اس کے دل کے لیے بوجھ کا سبب بنتا۔ تو خیر میرے قدم رک گئے۔ میں نے کہا کہ بزرگوں، میں نے کیا بری بات کہی ہے؟ میں نے یہی کہا نا اللہ آپ کو لمبی زندگی دے، اور آپ ناراض ہو گئے۔ تو وہ بزرگ رو پڑے، کہنے لگے 46 سال ہو گئے مجھے مدینے میں موت کا انتظار کرتے، اور تم اب بھی مجھے زندگی کی دعائیں دے رہے ہو۔ میں تو چاہتا ہوں کہ مجھے شہر کے اندر موت آ جائے۔ تو وہ شہر جس میں مرنا بھی آبرو ہے، علامہ اقبال کے شہر میں آیا ہوں۔ چلو اس حوالے سے مجھے اقبال کا ایک قصہ یاد آ گیا۔ اقبال نے بھی آرزو کی ہے، آپ کلیات اقبال اٹھائیں، بحضور رحمت للعالمین، اس عنوان کے ساتھ اقبال کی مصنوی کے اندر ایک آرزو ہے۔ وہ حضور کی تعریف کرتا ہے، مدح و ستائش کرتا ہے۔ گرتے تو گردت حریم کائنات، از تو خواہم یک نگاہ التفات، بوریا ممنون خواب راحتش، تاج کسرا زیر پائے امتش، شش جہت روشن ز تاب روئے تو، ترکو تاجی کو عرب ہندو ہے تو۔ اب تعریف کرے جاتا ہے، اور پھر تعریف کرنے کے بعد کہتا ہے حضور میں تعریف کر رہا ہوں آپ کی، میں آپ سے ایک آرزو کرنا چاہتا ہوں۔ پھر اقبال دوبارہ حضور کی مدح شروع کر دے، کہتا ہے ہمت نہیں بڑھ رہی، چھوٹا منہ بات بڑی۔ پھر اس کے بعد دوبارہ کہتا ہے آپ رحمت للعالمین ہیں، اس لیے میرا حوصلہ بڑھ رہا ہے اور میں عرض کر رہا ہوں۔ اور وہ عرض کیا ہے؟ کوکب را دیدائے بیدار بخش، مرکز در سایہ دیوار بخش، میرے مقدر کے ستارے کو روشنی دے دیجئے، مجھے اپنے روزے کی دیوار کے سائے میں قبر دے دیجئے۔ آرزو دارم کے میرم در حجاز، میری آرزو یہ ہے کہ میں مروں تو اس مٹی پہ میری موت آئے۔ اچھا یہاں تک عجز ہی عجز ہے، لیکن اس واقعہ کو بیان کرنے کے بعد، اس عرض کو بیان کرنے کے بعد آپ بس میں پڑے اقبال کے تہور بدل گئے۔ پھر اقبال آسمان کی طرف سر اٹھا کے کہتا ہے پھر جب مجھے یہ اعزاز مل جائے تو پھر میں اس آسمان کو کہوں لانا اپنے ستارے، لا شمس و قمر، اے آسمان اپنے دامن میں چمکتے ہوئے یہ کمکمے اور یہ ستارے جن پہ تمہیں ناز ہے، ذرا لے گیا میری قبر کے ذروں کا مقابلہ تو کر کے دکھا، چونکہ میری قبر کوچہ محبوب میں بنی ہوئی ہے، تیرے ستارے میری قبر کے ذروں کا مقابلہ نہیں کر سکتے ہیں۔ تو حضرت امام مالک ساری زندگی حضور کے در نور پہ رہے، بول و براز کے لیے آپ مدینہ شریف کی حدود سے باہر نکلتے، تیزی سے دوڑتے، پھر واپس پلٹ آتے اور کہتے کہیں باہر مجھے موت نہ آ جائے۔ اور آپ کے اکثر کندھے زخمی رہتے تھے، اور کندھے زخمی اس لیے رہتے تھے کہ دیواروں کے ساتھ لگ لگ کے چلتے تھے، گلیوں میں نہیں چلتے تھے کہ حضور کے قدموں کے نشان پہ میرا کوئی قدم نہ آ جائے۔ یہ امام مالک کی محبت۔ 40 سال تک حضرت امام مالک نے حضور کے روضہ نور کے پاس بیٹھ کے درس حدیث دیا۔ 40 سال۔ امام شافعی کہتے ہیں کہ میں امام مالک سے پڑھنے آیا، ایک ادا ہی مجھے کھا گئی اور پھر میں انہی کا ہو کے رہ گیا۔ امام مالک جب حدیث روایت کرتے، محدثین کا طریقہ ہے وہ کہتے ہیں کالا کالا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ حضور نے فرمایا، لیکن امام مالک حضور کے روضے کے پاس ہی بیٹھے تھے اور روضہ کی طرف اشارہ کر کے کہتے ہیں کالا کالا صاحب و حاضر مزار، اس مرکز نور کے مکین نے کہا ہے۔ تو کہتے ہیں کہ لفظ کھا گئے مجھے، اور میں نے کہا میں نوکری کروں گا ساری زندگی شخص کی۔ پھر امام شافعی نے ایک طویل عرصہ امام مالک کی صحبت میں گزارا۔ امام مالک نے 40 سال تک حضور کے روضہ نور کے پاس بیٹھ کے درس حدیث دیا، اور 40 سال میں ایک بار بھی ایسا نہیں ہوا کہ کتاب کے ورق کے پلٹنے کی آواز بھی پیدا ہونے دی۔ 40 سال میں کتاب کے ورق کے الٹنے کی آواز بھی پیدا نہیں ہونے دی۔ یہ حضور کی چوکھٹ کا ادب ہے۔ لے سانس بھی آہستہ کے دربار نبی، اے ایمان والو میرے نبی کی آواز سے آواز اونچی نہ کرنا۔ آج جس دور سے ہم گزر رہے ہیں، آج 72-73 فرقے جو حال کر رہے ہیں، الیاذ باللہ، لوگوں نے اپنی بحث کا مرکز بنایا ہوا ہے۔ نبی اس لیے مبعوث تو نہیں ہوئے کہ تم ان کا علم اور ان کے اختیار ناپو اور تولو، نبی تو اس لیے جلوہ فراز ہوئے تھے کہ ان کی تعلیمات پہ عمل کر کے اپنی زندگی سوارو، اگر ضرورت پڑے تو نبی کے نام پہ جان بھی مار دو۔ لیکن آج کیا کچھ ہو رہا ہے، میں کہا کرتا ہوں ڈٹھے ورق قرآن دے پھول سارے،
तेरी शान जिया नहीं कोई होर डिठा, तेरी शान दा करे मुकाबला जेड़ा उन्हों आशका असली चोर डिठा। कोई नूर आखे कोई बशर आखे, पैदा रात दिने एहो शोर डिठा। अल्लाह वालियां गल मुका दी, तुसा होर डिठा असा होर डिठा। पता नहीं तुमने किसको देखा जो सकी बेटी को भी नहीं बख्शवा सकता। वो किसी ने कहा था तो मैंने जवाबन कहा, मैंने कहा मियाँ आज तो लोग उसे वोट भी नहीं देते जो थाने से ना छुड़ा सके। संभलता नहीं जिनसे अपना दुपट्टा, संभालेंगे क्या वो कलेजा किसी। तुम उसकी बात करते हो जो सकी बेटी को बख्शवा नहीं सकता, हम उसके कसीदे पढ़ते हैं जिसकी उंगली उठे चांद के टुकड़े हो जाए। तुम उसकी बात करते हो जिसके चाहने से कुछ नहीं होता, हम उसके कसीदे पढ़ते हैं कि जो चाह ले तो खुदा किबले बदल दे। तुम उसकी बात करते हो जो सकी बेटी को बख्शवा नहीं सकता, हम उसकी नातखानी करते हैं जिसने कहा फातिमा जन्नती औरतों की सरदार है।